सब्सक्राइब करने के बाद ना घंटी बजा देना, ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो तुम्हारे फोन की घंटी भी बजे। इब्लीस किस तरह इंसान को वसवसा देता है, किस तरह उसको फिसलाता है, किस तरह धोखे के साथ अपने ढप पे ले जाता है। सबसे पहली कोशिश उसकी ये होती है कि इंसान शिर्क या कुफ्र में मुब्तला हो जाए, क्योंकि ये उसके लिए सबसे आसान रास्ता है। अगर इंसान उसमें मुब्तला हो गया तो क्या होगा? इंसान के हर नेक अमल खुद ब खुद जाया होता चला जाएगा। फिर उसको फिक्र नहीं होती कि अब इंसान नेकी कर रहा है या बदी कर रहा है, बस शिर्क कर लिया और उससे बेफिक्र हो गया। क्योंकि शिर्क के साथ लइन अशरकता लयहबतन्ना अमलुक, और आप देखेंगे कि दुनिया में अक्सरियत का दीन शिर्क ही रहा है। दुनिया के किसी म्यूजियम में चले जाएं, मशरिक में या मगरिब में, कहीं चले जाएं, आसारे कदीमा की खुदाई के दौरान सबसे ज्यादा निकलने वाली चीजें क्या होती हैं? बुत परस्ती सबसे आम मजहब रहा है, शिर्क में मुब्तला करना। अगर इसमें वो नाकाम हो जाए तो दूसरा हथकंडा बिद्दत में मुब्तला करना, दूसरा हथकंडा बिद्दत में डालना। बिद्दत दीन की बुनियाद हिला के रख देती। बिद्दत की सबसे बड़ी खराबी यह है कि इंसान उसको नेकी समझ के करता है। क्या होती है बिद्दत? दीन में नई बात इजाद करना, नई एडिशन। जो काम अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना बताए हैं ना फरमाए हैं, उनको खुद से शुरू कर बैठना। और बिद्दत के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? कुल्लु बिदअतिन दलाला, हर बिद्दत गुमराही है, खा वो बज़ाहिर कितनी खूबसूरत क्यों ना। वो कुल्लु दलालतिन फिन्नार, हर गुमराही आग में। अब अगर कोई शख्स अल्हम्दुलिल्लाह शिर्क से भी बच गया, बिद्दत से भी बच गया, और उसके दिल में सुन्नत की बड़ी मोहब्बत है और गलत तरीकों की नफरत है, तो तीसरा दर्जा कबीरा गुनाहों में मुब्तला करना। इब्लीस इंसान को कबीरा गुनाहों में पड़वाने का बहुत ख्वाहिशमंद होता है, खासतौर पर ऐसे इंसान को जिसकी लोग पैरवी करते हैं। समझ में आई ये बात? आप किसको बड़े बड़े गुनाहों में मुब्तला करता है? जिसकी और लोग पैरवी कर रहे हैं और लोग भी उसकी बात मानते हों। इब्लीस को इससे बहुत ख्वाहिश होती है ताकि लोग उस शख्स से मुतनफ्फिर हों। जो शिर्क और बिद्दत से बच जाता है उसे बड़ा गुनाह में डालता है ताकि लोग उससे बदजन हो जाएं और उसके गुनाहों और नाफरमानियों को लोगों में आम करें। हाँ, फलां जो बड़ा दर्स देता है, तुम्हें पता वो ऐसे और ऐसे झूठ बोलता है, वो तो गिबत भी करता है, वो तो ये भी करता है, वो तो वो भी करता है। लेकिन हकीकत में वो इब्लीस के मुआविन होते हैं और इन्हें इस चीज का एहसास भी नहीं होता, जो इस तरह की काबिल नफरत बातों को मोमिनों के दरमियान फैलाते हैं। इनके लिए दुनिया और आखिरत का अजाब है, खासतौर पर ऐसी बुराइयों की तशहीर जिसके पीछे मकसद खैरखाही के जज्बे की बजाय इब्लीस की मुआवनत हो। ये सब कुछ करने का मकसद लोगों को उस आलिम से मुतनफ्फर करना और उससे मुस्तफीद न होने देना है, ताकि कोई उससे फायदा न उठाए। अगर इस दर्जे पर इब्लीस किसी बंदे को फांसने में नाकाम हो जाता है तो वो चौथे दर्जे या सगीरा गुनाहों में पड़वाने की कोशिश करता है। ये गुनाह इकट्ठे होकर आदमी को हलाक भी कर सकते हैं। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, छोटे गुनाहों से होशियार रहो, क्योंकि छोटे गुनाहों की मिसाल ऐसे है जैसे कुछ लोग सहरा में जाते हैं। इसके बाद आपने हदीस सुनाई जिसका मफहूम कुछ यूं है कि उनमें से हर एक लकड़ी की छोटी से छड़ी डंडी उठा लाता है और इससे वो बहुत बड़ी आग जला लेते हैं। छोटे छोटे गुनाह इकट्ठे होकर बहुत बड़ी आग बन जाते हैं। एक शख्स छोटे गुनाहों का मामूली ख्याल करके करता है, यहां तक कि वो उनको बेजरर समझने लगता है। ऐसा इंसान जो गुनाह कबीरा का मुर्तकिब होता है वो तो अंजाम से डरता है, लेकिन ये तो डरता भी नहीं कि छोटा सा गुनाह है। बड़ा गुनाह हो जाए ना तो इंसान को नदामत भी बड़ी होती है, लेकिन छोटे छोटे गुनाहों पर इंसान दिलेर हो जाता है। क्या हुआ, थोड़ी सी तो लेट हुई नमाज, क्या हुआ जो आंख नहीं खुली, क्या हुआ जो ये वो बाकी सब भी तो ये करते हैं, अगर मैंने कर लिया तो क्या हुआ। छोटे छोटे गुनाहों में मुब्तला कर देना ताकि वो इकट्ठे होकर उसको ले डूबे। अगर बंदा अपने आप को इस जाल में फंसने से बचा लेता है तो शैतान उसके साथ अगले दर्जे की तरफ पेशकदमी करता है। 5वें दर्जे में वो ऐसी चीजों में मसरूफ करवाता है जो मुबाह हैं, जिनके करने का कोई फायदा है ना नुकसान। इस तरह बेफायदा कामों में पड़कर अच्छे कामों के लिए वक्त ही नहीं बचता। कितनी जबरदस्त बात है ये।
پہلے درجے پہ شرک میں ڈالتا ہے، اس سے بچ نکلا، دوسرے میں بدعت، اس سے بھی بچ نکلا، تیسرے میں کبیرہ گناہ، اس سے بھی بچ نکلا، چوتھے میں صغیرہ گناہ، اس سے بھی بچ نکلا۔ اب کیا؟ ایسے کام کرواؤ جو جائز میں آتے ہیں، مباح میں، لیکن ان کا ثواب کوئی نہیں خاص، کوئی بہت مفید کام نہیں، اس میں اتنا مصروف کرتا ہے کہ پھر فائدہ مند کاموں کے لیے وقت ہی نہیں بچتا، یعنی انسان اپنے لمحات کی قیمت ہی نہیں جانتا، پھر کم اجر والے کاموں میں مصروف کرتا ہے، یعنی بڑے اجر کے کاموں کو چھڑا کے کم اجر کے کاموں میں ڈال دیتا ہے کہ کچھ تو ٹانگ کھینچو کہ آگے زیادہ نہ جا سکے۔ یہاں تک کہ شیطان انسان کو 70 اچھے کاموں کی دعوت دیتا ہے تاکہ اسے ایک برائی میں داخل کر سکے، یا ایسا کام کرا دے جس سے 70 نیکیاں ضائع ہو جائیں۔ اگر ان کاموں کی کسی دن بیٹھ کے خود لسٹ بنا لیں، آپ کو پتا چلے گا آپ کتنے غیر ضروری کام کر رہے تھے۔ کبھی ہماری ایک مووی بنا کے ایکشن ریپلے کر کے دکھائی جائے تو ہم خود شرمندہ ہو جائیں کہ یہ کر رہے تھے ہم۔ کبھی کبھی سوچا کریں کہ آخرت میں اس گھنٹے کو جب دکھایا جائے گا تو کیسے دیکھوں گی؟ اس وقت انسان سے کاش ایک لمحہ مل جائے کہ توبہ کر لوں۔ آج گھنٹے ہیں توبہ کرنے کے لیے، لیکن احساس ہی نہیں۔ لہٰذا اپنے آپ کے لیے مفید کام تلاش کر کے رکھا کریں، ٹارگٹ پہ رکھا کریں، یہ کرنا، یہ کر کے چھوڑنا ہے، یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے، باندھے رکھیں۔ جب تک ہم اپنے آپ کو باندھیں گے نہیں نا، کام نہیں کر سکتے۔ پھر کیا کرتا ہے وہ کہ بعض اوقات انسان کو جب دیکھتا نا بڑا ڈٹرمنڈ ہے، نیکیاں کرتا ہے، کہتا کرتے جاؤ کرتے جاؤ، 70 کر لیتا نا، ایک ایسا کام کرا تھا سب ضائع کر دو۔ ایک دفعہ دعویٰ کرو، واہ میں نے یہ کیا وہ کیا وہ کیا وہ کیا، سب ضائع۔ ریاکاریاں کروا کے، دکھاوے کر کے، بڑی بڑی بڑکے مار کے انسان سب کیا دھرا ضائع کر کے بیٹھ جاتا۔ لکھتے ہیں کہ اس چیز کو اللہ کی طرف سے ملنے والے نور کے بغیر نہیں جانا جا سکتا، یعنی شیطان کے جو ہتھ کنڈے، وہ وسوسے ہیں نا، وہ گزرتی ہوا کہاں سے پتہ چلتی؟ سرسراہٹ سے۔ ایسا نور جو وہ اپنے بندے کے دل میں ڈالتا ہے۔ اس علم کا ذریعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی، اللہ کی شان کے مطابق کام کرنے کی کوشش، اس کے پسندیدہ کام، ایسے اعمال جن سے وہ خوش ہو جائے، ایسے کام جو بندے کے لیے زیادہ فائدہ مند ہو، ایسے کام جن میں اللہ کی طرف زیادہ رہنمائی ہو، اس کے رسول کا اتباع، کتاب اور اس کے صالحین بندوں کا راستہ ہے۔ کسی کے پاس بھی یہ علم نہیں سوائے اللہ کے رسول کے وارثوں، آپ کے ائمہ کرام اور زمین پر آپ کے جانشینوں کے۔ مزید یہ کہ زیادہ تر مخلوق اس سے مستفید نہیں ہوتی، وہ آواز ان کے دلوں تک نہیں پہنچتی، کیونکہ اللہ اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتا ہے علم و حکمت عطا کرتا ہے۔ یعنی یہ باتیں علم و حکمت سے احساس ہونے لگتی، وہ ہے ہی نہیں۔ ہاں، ساری زندگی ہم کن کن شغل میں مصروف رہتے ہیں۔ اور آخری چیز، اگر بندہ ابلیس کے مذکورہ بالا تمام چنگلوں سے بچنے میں کامیاب ہو جاتا ہے، نہ شرک ہے، نہ بدعت ہے، نہ کبیرہ ہے، نہ صغیرہ ہے، اور نہ غیر مفید ہیں، بلکہ کیا ہے، بڑا ہی مفید کام کر رہا ہے انسان، بہت مفید کام کر رہا ہے، تو اب کیا ہوتا ہے؟ تو ایسے بندے پر وہ اپنے جنوں اور انسانوں کی ایک جماعت کو لگا دیتا ہے، اس کا پیچھا کرو، اب میں تو ہار گیا، تم سب مل کے اس کا پیچھا کرو، جو اسے مختلف قسم کے نقصانات پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں، لوگوں کی نظروں میں اس کا اعتماد گرانا، اسے وائلنٹ اور دین میں نئی نئی باتیں نکالنے والا کہنا، اور لوگوں کو اس سے ہوشیار رہنے کے لیے کہنا۔ اس کا مقصد اس شخص کو کمزور کرنا اور اس کے دل کو پریشان کرنا ہوتا ہے۔ اس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کر کے ابلیس اس شخص کے خیالات الجھاتا اور پریشان کرتا ہے، اور لوگوں کو اس سے فائدہ نہیں اٹھانے دیتا۔ ظاہر ہے اگر روز آپ ایک نئی بات سن لیں، روز ڈپریشن میں پڑے ہوئے ہوں، آپ کہاں سے کوئی اچھا کام کر سکتے؟ آپ کا دل تو غم سے بھرا ہوا ہے، کیسے کوئی نیکی کی بات نکلے؟ تاہم ابلیس اس کے خلاف جھوٹ کے محافظوں، جنوں اور انسانوں کی سرتوڑ مدد کرتا ہے۔ اس طرح مومن موت تک جنگ کی حالت میں ہوتا ہے، جب کبھی وہ کمزور پڑتا ہے اسے نقصان پہنچایا جاتا ہے یا قیدی بنا لیا جاتا ہے۔ اس طرح مومن جہاد کی حالت میں رہتا ہے یہاں تک کہ اللہ سے جا ملے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔